बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और ईरान ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है जिसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में अमेरिका और इसराइल ने भी दांतों तले उंगलियां दबा ली हैं। जी हाँ, बिल्कुल एक ऐसा सिस्टम जो है वो इस्तेमाल किया है जिसके बाद नेविगेशन सिस्टम में खलल डालने की सलाहियत हासिल कर ली है। देखें ज़रा बात को समझे, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के अंदर यानी अब जो जंगें हैं ये इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की जंगें होगी और इसमें चीन और अमेरिकन टेक्नोलॉजी आमने सामने है। अब कहाँ ईरान, कहाँ चीन, कहाँ अमेरिका, तो मैं क्या मिक्सअप कर रहा हूँ, मैं आपको इसकी पूरी तफसील समझाऊँगा। देखें जो दुनिया भर में राइस सिस्टम है उसके तहत बहुत सारे नेविगेशन सिस्टम GPS की मदद से चलते हैं और इसके लिए सैटेलाइट यूजिंग की जाती है। यानी सैटेलाइट जो हैं वो फ़ज़ा में छोड़े जाते हैं, जो वो ऊपर जाल बनाते हैं और उसके बाद इस GPS के ज़रिए नेविगेशन रास्ता तलाश किया जाता है। रास्ता कौन तलाश करता है? ड्रोन्स, मिसाइल्स और आपके इंटरसेप्टर्स, आपके जहाज़, आपके बहरी जहाज़, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो GPS के ज़रिए कंट्रोल की जाती हैं और ये अमेरिकन सिस्टम है। इसके साथ साथ जो हमारे एक्स वाले हैं एलन मस्क, उनका भी एक सिस्टम फ़ज़ा में मौजूद है और वो 9000 सैटेलाइट्स के ज़रिए उन्होंने एक जाल बुन रखा है। लेकिन ईरान ने जून 2025 में होने वाली जंग में इसी नेविगेशन सिस्टम को ब्लॉक या इसको खलल डालने में कामयाबी हासिल की थी, जिसके बाद ही ईरानी मिसाइल तेल अवीव में गिरने में कामयाब हुए, कतर में गिरने में कामयाब हुआ और बहुत सारे इजरायली और अमेरिकी मिसाइल जो हैं उनको भटका कर पहाड़ों पर फेंक दिया गया या समंदर में गिरा दिया गया। ये सारी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर थी और इस सारे के पीछे ईरान के बिहाइंड, यानी ईरान सिर्फ सामने था, इसके पीछे जिसकी टेक्नोलॉजी थी वो था चीन। अब चीन की ये टेक्नोलॉजी जो है इस वक्त पूरी दुनिया से ना सिर्फ छुपी हुई है और चीन इसको जहाँ चाहता है, जैसे चाहता है इस्तेमाल कर लेता है। आपके लिए ख़बर ये भी है कि जो पाक भारत जंग हुई उसमें भी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर से ही पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की थी और उसमें भी चीनी हकाम ने ही पाकिस्तान की मदद की थी, जिसके बाद पाकिस्तान उनके जहाज़ों के नेविगेशन सिस्टम्स जो है उसको ब्लॉक करने और उनके सेंसर्स और रडार्स को बंद करने में कामयाब हुआ था, जिससे उनके 8 जहाज़ जो है ज़मीन बोस हो गए। और यही तजर्बा जून बिल्कुल एक माह बाद मई में ही हमारा मुकाबला भारत से होता है। जून में इजराइल और ईरान की जंग हो जाती है और ईरान ने ये चीज़ें इस्तेमाल की। अब ये GPS अगर इस्तेमाल ना करें तो फिर क्या करें? इसके लिए चीन ने एक नया जो है नेविगेशन सिस्टम जो है वो मुतारफ़ कराया। बाइडू उसका नाम है, अगर आप कहते हैं तो मैं BEIDOU, बाइडू इसको कहते हैं। ये GPS का मुतबादल सिस्टम समझा जाता है और ये इतना लॉक्ड है कि अभी तक इसको डी लॉक नहीं किया जा सका, यानी इसको डी कोड नहीं किया जा सका, इसको खोला नहीं जा सका, इसको हैक नहीं किया जा सका। चीन इसको किसी दूसरे मुल्क के हवाले नहीं करता है, हाँ जिसकी वो चाहे उसकी मदद कर सकता है। और अब क्योंकि ईरान को चीन की मदद की ज़रूरत है, क्योंकि अमेरिका उसके सर पर बैठा है और ईरान चीन का एनर्जी फीडर है, यानी चीन उससे सस्ते रेट पर तेल ख़रीदता है और इस तरह से वो अपनी तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करता है। ईरान उसके लिए बहुत अहम है, इसीलिए उसने बाइडू सिस्टम जो है ईरान की फ़ज़ाओं में ऑन कर दिया है। ये जो हंगामे शुरू हुए थे ईरान के अंदर, उसमें लोगों के इंटरनेट बंद कर दिए गए थे। ये बंद किसने किए थे? ईरानियों ने नहीं किए थे, चीनियों ने किए थे। और इसी सिस्टम के ज़रिए उन्होंने जो चीन के मामलात थे उसको चलाए रखा था, ईरान के जो मामलात थे उसको चलाए रखा था। वो बंद नहीं हुए थे, लेकिन लोगों का GPS सिस्टम और लोगों का इंटरनेट जो था उसको बंद करने में ईरान कामयाब हो गया था। इसका तजर्बा कर लिया गया पहले जून की जंग में, जब इजराइल और अमेरिका ने मिलकर ईरान पर हमला किया था। और अब जब हंगामे शुरू हुए तो उस वक्त भी इसी सिस्टम के ज़रिए जो है GPS सिस्टम है उसको ब्लॉक किया गया। और नेविगेशन सिस्टम्स है, क्योंकि बहरी जहाज़ों के और हवाई जहाज़ों के फाइटर प्लेन्स के नेविगेशन सिस्टम डिफरेंट होते हैं और अगर उनमें खलल आ जाए तो एक सेकंड, फ्रिक्शंस ऑफ सेकंड्स में रास्ता भटक जाते हैं। ये जहाज़ जो बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ सफ़र कर रहे होते हैं या उनके मिसाइल जो हैं उनकी स्पीड आपको पता है माक 5, माक 6, माक 18 आवाज़ से कई गुना रफ्तार पर सफ़र करने वाले तमाम मिसाइल और जहाज़ जो हैं
اگر ان میں نینو سیکنڈز کے حساب سے بھی خلل پڑے تو وہ بات کہیں کی کہیں چلی جاتی ہے، یعنی کہیں کا میزائل کہیں جا گرتا ہے، اور اسی کو بھٹکانا کہتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے جنگ مئی میں بھی پاکستان نے بھارت کے برہموس میزائل جو تھے افغانستان کی طرف ٹرن کر دیے تھے، کچھ پہاڑوں پر گرا دیے تھے، اور اس کی وجہ یہی تھی کہ اس کے نیویگیشن سسٹم کو جو ہے اس میں خلل ڈالا گیا تھا، جس کے بعد یہ میزائل جو کہ آٹو ٹارگیٹڈ ہوتے ہیں، یعنی ان کا ٹارگٹ سیٹ کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد یہ اپنے ٹارگٹ تک منوورنگ کے ذریعے یعنی راستہ بدل کر بھی جا سکتے ہیں، لیکن یہ ٹارگٹ سے ہٹے کیوں؟ کیونکہ ان کے سسٹم میں خلل ڈال دیا گیا تھا، اور یہ سارا کام چائنیز جو تکنیک ہے یا چائنیز ٹیکنالوجی ہے جس کو بائیڈو کہتے ہیں، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اور اب یہی ٹیکنالوجی جو ہے چین نے ایران کو دے دی ہے۔ نیویگیشن سسٹم کا بلاک ہونا جو ہے یہ امریکہ کے لیے ایک بڑی چنوتی ہوگی، کیونکہ امریکہ جب اپنے میزائل اڑائے گا تو اس بائیڈو کے ذریعے ایران اپنے میزائل فائر کرے گا، یعنی وہ میزائل جو کہ انٹرسیپٹرز ہیں جو ان میزائل کو تباہ کریں گے، اور وہ میزائل جو اٹیکنگ میزائل ہیں جس میں بہت ساری میزائلز کا میں نے ذکر بھی کر رکھا ہے، جس میں شہاب سیریز شامل ہے، خیبر شکن شامل ہے، اب قادر شکر ہے، نور ہے، بہت سارے میزائلز ہیں جن کا میں اکثر و بیشتر ذکر کرتا رہتا ہوں، بیلسٹک اور کروز میزائلز کا۔ یہ تمام کے تمام میزائل جو ہیں ایران استعمال کرے گا بائیڈو کے ذریعے۔ یاد رکھیے چین ایران کو کبھی امریکہ کے سامنے سرنگو نہیں ہونے دے گا۔ دو ملک ایسے ہیں جو اس وقت ایران کی پروٹیکشن میں ہیں، ایک رشیا، میں نے کل رشیا کا ذکر کیا تھا، آج میں چین کا ذکر کر رہا ہوں کہ چین نے وہ ٹیکنالوجی جو الیکٹرانک وارفیئر کے اندر آنے والے دنوں میں امریکہ کے خلاف استعمال کی جائے گی اور امریکہ کے میزائلز کو بھٹکا دیا جائے گا، یہ بائیڈو ٹیکنالوجی جو ہے چین ایران کو دے چکا ہے، اور اس کی مختلف ذرائع سے تصدیق بھی ہو رہی ہے کہ ایران نے نہ صرف جنگ جون میں بلکہ اب بھی جب اس پر کڑا وقت ہے اور ہر آنے والے دن کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ ایران پر جنگ مسلط کرنے کے بیانات دے رہے ہیں، اس میں بائیڈو کام کرے گا۔ یہ ایک ایسا نیویگیشن سسٹم ہے جو جی پی ایس کا محتاج نہیں ہے، اور ایران شکریہ ادا کرے چین کا کہ اس نے الیکٹرانک وارفیئر میں اس کو امریکہ سے ایک قدم آگے کر دیا ہے، یا امریکہ کی وہ سسٹمز جو کہ ایلن مسک کا سسٹم ہے، ایکس والوں کا، یا جی پی ایس سسٹمز پرانے سسٹمز ہیں، ان سسٹم سے اس کو آزاد کر دیا ہے۔ بائیڈو ایک ایسا سسٹم ہے جو ابھی تک ہیک نہیں ہو سکا، بائیڈو ایک ایسا سسٹم ہے جو ابھی تک پکڑا نہیں جا سکا، لیکن یہ نیویگیشن سسٹم میں بھی خلل ڈال سکتا ہے، ریڈارز کی انفارمیشن کے اندر بھی خلل ڈال سکتا ہے، اور میزائلز اور جہازوں کو بھٹکا سکتا ہے۔ ایران اب پہلے سے زیادہ محفوظ ہو گیا ہے۔ ایران کے پاس یہ سسٹم آنے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران اب امریکہ کے ٹکر کا ملک بن گیا ہے۔ بائیڈو چائنا کی ٹیکنالوجی ہے، اور جس کو وہ کسی کو دیتا تو نہیں ہے لیکن استعمال کرا دیتا ہے، یعنی وہ اس کی ٹیکنالوجی تو نہیں دے گا لیکن بوقت ضرورت ایران اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ اور یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ چین اور روس کبھی ایران کو سرنگو یا گھٹنوں کے بل امریکہ کے سامنے نہیں ہونے دیں گے، وہ ایران کی حفاظت کریں گے۔ ایک کے دفاعی معاملات ایران کے ساتھ جڑے ہیں تو دوسرے کے توانائی کے معاملات جو ہیں جڑے ہیں۔ چین کا یہ بائیڈو سسٹم آ گیا، نیویگیشن سسٹم کا استعمال ہو گیا، خلل ڈال کر دیکھ لیا، اس کا امریکہ کو بھی پتہ چل گیا، لیکن اب ہو کچھ نہیں سکتا ہے۔ ایران اب پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ امریکہ کے جو ٹوماہاک میزائلز ہیں یا باقی میزائلز ہیں وہ تمام کے تمام فیل ہوں گے، اور اس کی جگہ ایران کے کروز اور بیلسٹک میزائل جو ہیں امریکی تنصیبات کو تباہ و برباد کر دیں گے، اور یہ سب اس لیے ممکن ہوگا کہ الیکٹرانک وارفیئر میں ایران کی مدد چین کر رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔